मैं बाबर अली शाह बोल रहा हूँ। जी बाबर अली शाह, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। क्या कहना चाहेंगे बाबर के ऐश कोश के आलम दोबारा नहीं? मुझे डॉक्टर साहब से बात करना है कि वो अभी अवेलेबल है। जी डॉक्टर साहब, आपकी बात सुन रहे हैं डॉक्टर सदाकत अली जी, बात कीजिए बाबर। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहब, ऐसा है कि मैं 2 साल पहले मेरी फैमिली में मतलब जबरदस्ती शादी करवाई है मेरी, तो उसके बाद फिर जाके मैंने अपनी मर्जी से फिर अगेन दोबारा भी शादी की है। लेकिन अभी जो फैमिली में बहुत ज्यादा टेंशन ये चल रही है कि वो मतलब फर्स्ट वाइफ बोलती है उसको छोड़ दो, वो छोड़ दो। ये मुझे समझ नहीं आ रही कि ये कैसे मामला सुलझाना है। मुझे थोड़ा से परेशान हूँ, मुश्किल। लेकिन वो फैमिली की मर्जी से मैं उसको भी रख रहा हूँ। मैंने उसको कभी भी किसी चीज की कमी नहीं होने दिया, वो ना देना ही है। लेकिन बस उस चीज में मैं फंस गया हूँ, मुझे समझ नहीं आ रही। उससे उधर से भी प्रेशर है, उधर से भी प्रेशर है, तो ये चीजों को लेके मुझे समझ नहीं आ रही मैं क्या करूँ, कैसे मनाऊं उनको। बाबर, शादी बड़ा मुश्किल काम है। आपने तो खैर 2 तजर्बे कर लिए हैं, तो ये तो बड़ा नातुमा कंधों पे आपने बहुत ज्यादा बोझ डाल दिया है। लेकिन अगर आप कुछ स्किल सेट पे तवज्जो दें, यानी कम्युनिकेशन स्किल्स के बातचीत कैसे करते हैं, इसमें यह भी शामिल है कि बातचीत कैसे सुनते हैं। और ज्यादातर लोग अपनी बीवी और वालदा के दरमियान शटल कॉक बन जाते हैं, और ये बड़ा मुश्किल काम है क्योंकि वालदा का दर्जा बड़ा बुलंद है, वहाँ आप तनकीद नहीं कर सकते, और बीवी से रिश्ता ही तनकीद का नहीं है, वहाँ आप सिर्फ प्यार कर सकते हैं। तो ऐसे में जो मिडल मैन का जो रोल आप कर रहे हैं, इससे भी काफ़ी मुश्किलात होती हैं। तो मेरा मशवरा ये है कि या तो आप अभी से ही कम्युनिकेशन स्किल्स पे जोर देना शुरू करें, और इसके लिए बाकायदा किसी जगह जाके आप मुनासिब जगह कम्युनिकेशन स्किल्स सीखें कि दूसरे की बात कैसे सुनते हैं, अपनी बात कैसे करते हैं, और कैसे मामलात को सुलझाते हैं। डॉक्टर सदाकत, मैं आपसे भी और बाबर आपसे भी एक सवाल पूछना चाहता हूँ पर्सनल जानकारी के लिए। मैंने तो एक ही शादी की है, मगर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये क्या वजह है कि यूएई में, सऊदी अरेबिया में 1 से बढ़ के 2, 2 से बढ़ के 3, और वो बड़ी बीवी जो होती है वो कहती है कि मैं तो अपने खामद की 4थी शादी कराने लगी हूँ। ये क्या फ़र्क है? बाबर, आप शादीशुदा है, सेकंड वाइफ, और डॉक्टर साहब से भी मैं पूछना चाहता हूँ एज ए साइकोलॉजिस्ट कि ये हमारे मुल्क में ये मुसीबत क्यों है? असल में ना, ये एक ऐसा काम है जो बगैर तैयारी के करते हैं एजाज भाई। और जैसे हमने कोई काम काज करना हो, कारोबार करना हो, तो उसके लिए स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी की एजुकेशन कोई 16-18 साल हासिल करते हैं। शादी भी एक मुश्किल रिश्ता है, और इस रिश्ते को खुश उसलूबी से चलाने के लिए बहुत सारी प्री मैरिटल काउंसलिंग चाहिए, यानी मैरिज से पहले कुछ ना कुछ सीखने की ज़रूरत है कि अच्छा निभाह कैसे मुमकिन होगा, और एक अच्छा रोमांटिक रिलेशनशिप अपनी वाइफ से आप कैसे बरकरार रख सकते हैं, और उस रिश्ते को कैसे मज़ेदार बना सकते हैं। सो अब दुनिया तरक्की कर गई है, तो जैसे पहले शादियां चलती थीं अब वैसे नहीं चलती। अब अगर शादी को अच्छे तरीके से चलाना है तो आपको बाकायदा उसके लिए कुछ तरबियत हासिल करना होती है। और मैं तमाम लोगों को कहूँगा कि शादी की तैयारी ये नहीं होती कि आप जहेज़ और बरी तैयार करें और बुकिंग कराएं वक्त से पहले और गरारे का ऑर्डर दें, बल्कि अच्छी शादी की बुनियाद ये है कि जो ही शादी का कसद करें, आप शादी को कैसे अच्छा चलाना है उसकी कुछ तरबियत भी मुनासिब है। नहीं, अब तो बाबर ने तो दूसरी शादी भी कर ली, तो क्या कोई तालीम बालगाह का ऐसा कोर्स है जो ये कर लें और इनकी पहली शादी भी सही चले और दूसरी भी सही चले? ये बिलेटेड काम होगा ना, ताखीर से होगा, और इसलिए ये अर्जेंट भी है। अगर बाबर ने शादी ना की होती तो फिर तो मैं कहता अच्छा जब शादी करनी होगी तो उससे पहले। अच्छा, एक बाबर के लिए और भी, बाबर भाई सुन रहे हैं आप बात? जी जी मैं बिल्कुल सुन रहा हूँ। यानी जो पहली की वो माँ बाप ने करा दी, ऐसे ही हुआ ना? वो माँ बाप ने करवाई, और दूसरी आपने मर्जी से की। लेकिन मैंने उनकी बात मानी, उन्होंने बोला कि मेरी बहन की बेटी है। हाँ, वो बहन की, आपकी कजन थी, लड़ाई झगड़ा पड़ जाएगा। मैंने उनके लिए वो सब मैं मानता हूँ,
میرا یہ مشورہ ہے ڈاکٹر صاحب اگر اجازت دیں کہ پہلی جو ہے وہ آپ نے ماں باپ کی مرضی سے کی, دوسری اپنی مرضی سے کی, مگر دونوں میں مزہ نہیں آ رہا, تیسری آپ ایسا کریں, آپ تیسری شادی کریں ہم سے سیکھ کے. میں آپ کی بات کو انٹرسٹ کر رہا تو ہوں, اچھی مت دیں ان کو, ابھی تیسری شادی نہیں کرنی بابر, یہ دوسری سے بھی بچہ ہو گیا پہلا میرا, ہاں نہیں تیسری نہیں کرنی بالکل. ٹھیک ہے. ہاں آپ تھوڑا یہ چیز چل رہا ہے کہ وہ کہہ رہے کہ مجھے بتاؤ میں کیسے یہ صبر کروں, تو اس کے پاس جاؤ گی, بس یہ چیز میں نہیں آ رہی, میں اس کو کیسے بتاؤں گی, اگر میں تمہارے پاس بھی آؤں گا ادھر بھی جاؤں گا, یہ تو مسئلہ ہے. اچھا بابر, آپ جو ہے آپ کے مسئلہ ڈاکٹر صاحب سے میں ابھی مزید ڈسکس کرتا ہوں. آپ ہمارا پروگرام جو ہے ولنگ ویز کے فیس بک پیج پہ دیکھتے رہیے, اور یہ لائک کرتا ہوں, میں ہر چیز کو سنتا ہوں, مجھے بہت اچھا لگتا ہے, آپ لوگ Thank you. بہت اچھا کام کر رہے ہیں, Thank اللہ پاک you. آپ کو زندگی دے, اللہ پاک اور آپ کو ترقی اچھا دے. میرے خیال میں تو میرے خیال میں جس کی پہلی شادی بہت کامیاب ہو, صرف دوسری شادی اس کا حق ہے, جسے پہلے ایک شادی زبردست بندہ کامیاب بنائے, جیسے بی اے میں اچھے نمبر آئے تو ایم اے کرو. بالکل. تو اگر پہلی شادی ٹھیک نہ چل رہی ہو تو اس کو ٹھیک کرنا مسٹ ہے. جب پہلی شادی کو آپ بہت ٹھیک بنا لیں, اچھا بنا لیں, تو پھر دوسری کا قصد کریں. اس لیے اب میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے تیسری کا ارادہ نہیں کرنا. نہیں, سیکھ لیں ہم سے. ہاں سیکھ لیں, اور اپنی ان شادیوں کو جو ہے, اچھا وہ پہلے والی ہیں, وہ آگے تو سوچنا ہی نہیں. آگے نہیں سوچنا, کافی ہو گئی ماشاءاللہ, سمجھدار ہو گئے. آپ دیکھیں عمر کا یہی فائدہ حالے ہوتا ہے. کانوں کو ہاتھ بھی لگایا انہوں نے ساتھ میں, اگر سے دیکھ نہیں پا رہا ان کو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بس تھوڑا سا جو وہ ہے نا سمجھ جائے یا مان جائے کسی طرح سے. کون سی والی؟ پہلی والی جو پہلی والی مان جائے, وہ تھوڑا سا ناز ہے, بس وہ مان جائے. ٹھیک ہے. میرا خیال ہے ورکنگ آن می فرسٹ کا فارمولا چلے گا. فی الحال تو آپ کافی بڑا آپ نے یہ کر لیا ہے کام, 2 بیویوں والا, تو اب آپ کو کچھ اپنی جو سکلز کو بھی اوپر لانا چاہیے تاکہ آپ دونوں کو خوش و خرم رکھ سکیں, اور اپنے دیگر اہل خانہ کے ساتھ بھی. بالکل, کیونکہ میں نے تو ایک ایسا بندہ بھی دیکھا اپنی زندگی جنہیں میں نے پھر پیر مرشد مانا, وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے. انہوں نے 4 شادیاں کی, چاروں بیویاں ان پہ مرتی تھی. واہ, کمال تھا, مطلب انہوں نے بہت سیٹ رکھا ہوا وہ تھا. چاروں ان پہ مرتی تھی اور خود ایسے تھے زندہ ہوتے ہوئے بھی جیسے مرے ہو. ہاں وہ چاروں اب بیوہ ہیں, اور وہ خود اس دنیا چاروں بیوہ اور اب وہ دنیا سے جا چکے ہیں, لیکن انہی کے ہاتھوں سر گئے ہوں گے دنیا سے. یہ وہ شہید محبت اور وفا تھے. تھوڑا سا میں بھی پریشان رہتا ہوں, معاشی طور پہ وہ بھی بہت پریشان ہے, تو میں کہتا ہوں کسی طرح سے. بابر, مجھے کیونکہ ڈاکٹر صاحب گائیڈ کرتے رہتے ہیں اس بارے میں کہ بھائی کس طرح سے اچھی زندگی گزارنی چاہیے, اچھی شادی شدہ زندگی گزارنی چاہیے. ایک دن مجھ سے رہا نہیں گیا, تو میں نے ڈاکٹر صاحب کو ایک ویڈیو بھیجی جس میں اس بندے نے پتہ نہیں 50 سے زیادہ شادیاں کی ہوئی تھی. ہاں وہ مجھے ملی, جس میں 145 کے کتنے بچے تھے ان کے. یہ وہ واقعہ کینیڈا میں ہوا میرے خیال جی, میں. وہ کوئی جو ہے نا, کوئی میرا خیال ہے یلو ریسز میں سے تھے, کوئی جاپانی تھے کہ چائنیز تھے کہ نہیں, وہ بڑے کسی ترقی یافتہ ملک کی ویڈیو تھی, اور اس میں انہوں نے باقاعدہ گروپ فوٹو اپنا بنایا تھا, اور وہ ایسے ہی تھا جیسے کسی اسکول کالج میں پوری کلاس کا گروپ فوٹو ہوتا ہے نا, جس میں ٹیچرز بھی سارے موجود ہوتے ہیں اور اسٹوڈنٹس بھی سارے موجود ہوتے ہیں. تو وہ بڑی خوبصورت تصویر تھی جو آپ نے مجھے وہ بھیجی. بابر, تھینک یو ویری مچ. مگر جو ڈاکٹر صاحب باتیں آپ سے کہہ رہے تھے, میں تو تھوڑا سا مزاح کے اس میں بھی ٹو میک دا سچویشن لائٹ, مگر ڈاکٹر صاحب کی بات پہ غور کیجئے گا, اپنے اوپر کام کریں, اپنے اسکل سیٹ پہ کام کریں, انشاءاللہ زندگی اچھی ہو جائے گی. بس یہی میرا یہی ہے کہ میں ڈراپ نہیں کرنا چاہتا, دونوں کو میں سنبھالنا چاہتا ہوں. ضرور انشاءاللہ, آپ کا جذبہ قابل قدر ہے. تھینک یو مائی ڈیئر, تھینک یو.